Welcome to our channel Hashmi Clinics. अस्सलामु अलैकुम। आज हम होम्योपैथी की एक बहुत ही दिलचस्प और गहरी दवा एगेरिक्स मस्कैरियस को समझने की कोशिश करेंगे। ये दवा फ्लाई एगेरिक मशरूम से बनती है और इसका सीधा सीधा ताल्लुक हमारे आसाबी निज़ाम से है। इस तज्जिये में हम इसकी क्लिनिकल तस्वीर को तफसील से देखेंगे ताकि प्रैक्टिस में इसे एतमाद के साथ इस्तेमाल किया जा सके। तो हम इस दवा को कैसे समझेंगे? हम शुरुआत करेंगे इसके बिल्कुल कोर एसेंस से, फिर इसकी मुनफरिद ज़हनी कैफियत देखेंगे। इसके बाद उमूमियात और मोडेलिटीज़, यानी वो कौन सी चीज़ें हैं जो मरीज़ की तकलीफ़ को घटाती या बढ़ाती हैं। फिर उसकी ख़ास जिस्मानी अलामात पर बात होगी और आखिर में हम इसका दूसरी अहम दवाओं से मुवाजना करेंगे ताकि इसका इंतखाब बिल्कुल वाज़े हो जाए। तो आइए शुरू करते हैं। देखें, एगेरिक्स का जो असल जौहर है वो उसके माखज़ यानी इस जहरीले मशरूम के अंदर ही छुपा हुआ है। इसका हदफ सीधा हमारा आसाबी निज़ाम है। ये एक ऐसी शदीद जलन, एक ऐसी बेचैनी पैदा करती है जो इसकी तमाम अलामात की बुनियाद बनती है। बस यही वो मरकज़ी नुक्ता है जिसे पकड़ना सबसे ज़रूरी है। ये चार अल्फाज, झटके लगना यानी जर्किंग, फड़फड़ाहट यानी ट्विचिंग, कपकपी ट्रेम्बलिंग और खारिश इचिंग, बस ये चारों एगेरिक्स की पूरी तस्वीर का खुलासा है। ये आसाबी निज़ाम की उस शदीद बेचैनी को ज़ाहिर करते हैं। जब भी किसी मरीज़ में ये चारों अलामात का मजमुआ मिले तो समझ लें कि एगेरिक्स उन अवलीन दवाओं में से एक होनी चाहिए जिन पर गौर किया जाए। अच्छा, अब इसका दायरा कार्ड देखें तो ये बहुत वसी है। कोरिया जैसे हरकती मसाइल से लेकर रीढ़ की हड्डी की जलन तक, शराब नोशी के असरात से लेकर चलबेंज जैसी जिल्दी तकालीफ तक, लेकिन इन तमाम बीमारियों में एक ही धागा मुश्तरक है और वो है आसाबी निज़ाम की खराबी। इन सब की जड़ें इसी आसाबी बेचैनी में पैवस्त हैं। अब आते हैं इसकी ज़हनी अलामात की तरफ, और यहाँ एक बहुत ही अहम नुक्ता समझने की ज़रूरत है। एगेरिक्स का मरीज़ जोश और हैजान में तो होता है, लेकिन ये बेलेडोना की तरह नहीं होता, जहाँ दिमाग में खून जमा होने से चेहरा सुर्ख और आंखें चमकदार होती हैं। एगेरिक्स में ये जोश आसाब की एक अंदरूनी बेचैनी है, जैसे किसी नशे की हालत हो। दिमाग में खून का दबाव नहीं, बल्कि आसाब में एक तूफान बरपा होता है। ये स्लाइड एगेरिक्स के नशे के उन मराहिल को बहुत अच्छी तरह दिखाती है। ये एक हल्के जोश से शुरू होती है, मरीज़ खुश हो बातूनी हो जाता है, फिर ये वाज़े नशे की कैफियत में बदलती है जहाँ वो बेरब्त बातें करता है। तीसरे मरहले में शिद्दीद हज़ियान, गुस्सा और चीखना चिल्लाना भी हो सकता है, और आखिरकार ये सफ़र मुकम्मल ज़हनी अफसुर्दगी और बेहिसी पर ख़त्म होता है। ये पूरी रेंज ही एगेरिक्स की ज़हनी तस्वीर है, और ये इस दवा की सबसे बड़ी पहचान है। मुतज़ाद ज़हनी हालतें। एक ही मरीज़ एक लम्हे में नज़में और पेशिन गोइयाँ करता नजर आएगा और दूसरे ही लम्हे किसी भी ज़हनी काम से बेजार होगा। कभी बहुत खुश, कभी उदास, कभी बेखौफ तो कभी सेहत के बारे में शदीद परेशान। ये अजीब इम्तजाज एगेरिक्स की तरफ एक बहुत वाज़े इशारा है। अच्छा, अब दवा की मखसूस अलामात से हटकर मरीज़ की मजमूई तस्वीर को देखते हैं। यानी मरीज़ कैसा है, उसे क्या मौसम पसंद है और कौन सी चीज़ें उसकी तकलीफ़ को बढ़ाती या कम करती हैं। ये उमूमियात यानी जनरल्स अक्सर सही दवा के इंतखाब में फैसला कुन किरदार अदा करती हैं। एगेरिक्स का मरीज़ अमूमन सर्द मिजाज होता है। इसे ठंडी हवा बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती। अक्सर ये कमज़ोर दौरान खून वाले बूढ़े अफराद या हल्के बालों और ढीली जिल्द वाले लोगों में ज़्यादा कारामद होती है। लेकिन इन सब में सबसे अहम एक गोल्डन की नोट ये है कि मरीज़ की तमाम बेचैनी, तमाम झटके और कपकपी नींद में मुकम्मल तौर पर रुक जाती है। ये बहुत बड़ी रहनुमा अलामत है। ये टेबल दवा के इंतखाब के लिए बहुत अहम है। नोट करें कि खुली ठंडी हवा, ज़हनी मुशक्क़त और जुमा के बाद अलामात में शदीद इजाफा होता है। रीढ़ की हड्डी पर दबाव भी नाकाबिले बर्दाश्त होता है। इसके बरक्स सुकून कहाँ से मिलता है? सिर्फ आहिस्ता नरम हरकत से और गहरी नींद से, जहाँ तमाम झटके रुक जाते हैं। चलें, अब हम उन मखसूस और अजीब जिस्मानी अलामात की तरफ आते हैं जो एगेरिक्स की असल पहचान है। यही वो अलामात हैं जो इस दवा को दूसरी दवाओं से मुमताज़ करती हैं और एक बार जहन में बैठ जाएं तो भुलाई नहीं जाती। ये एक इंतहाई गैर मामूली और किलीदी अलामत है।
اس احساس کو یاد رکھنا ہے۔ مریض کو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے اس کے جسم میں برف کی ٹھنڈی سوئیاں چبھوئی جا رہی ہوں۔ یہ جلن والے دردوں کے ساتھ ساتھ پایا جانے والا ٹھنڈک کا احساس ایگیرکس کی خاص نشانی ہے۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اعصابی جلن جسمانی حرکات پر کیسے اثر انداز ہوتی ہے۔ مریض کا چلنا پھرنا بے ڈھنگا اور غیر یقینی ہو جاتا ہے۔ وہ اتنا اناڑی ہو جاتا ہے کہ ہر چیز سے ٹھوکر کھاتا ہے۔ اور سب سے اہم بات، ریڑھ کی ہڈی کا چھونے سے حساس ہونا، خاص طور پر کمر کا بالائی حصہ، جو اس دوا کے اعصابی نظام پر مرکزی اثر کو ظاہر کرتا ہے۔ سر اور چہرے پر بھی وہی بنیادی علامات نظر آتی ہیں۔ آنکھوں کی پلکوں کا پھڑکنا، چہرے کے پٹھوں میں کھچاؤ، اور سب سے خاص بات، کان، ناک اور چہرے پر ایسی خارش اور جلن جیسے وہ ٹھنڈ سے جم گئے ہوں، یعنی فراسٹ بائٹ ہو گیا ہو۔ اور جب جلد کی علامات کی بات آتی ہے تو ایک لفظ ذہن میں بٹھا لیں: چلبلینز۔ سردی سے ہاتھوں پیروں کی انگلیوں کا سوج جانا۔ ایگیرکس اس کی بہترین دواؤں میں سے ایک ہے، خاص طور پر جب ناقابل برداشت خارش اور جلن ہو، بالکل ویسی ہی جیسے ٹھنڈ سے جلد جل گئی ہو۔ اچھا، اب تھیری سے پریکٹس کی طرف آتے ہیں۔ آخر وہ کون سے حالات ہیں جو ایگیریٹس کی کیفیت کو جنم دیتے ہیں، اور وہ کون سی کلینکل ٹپس ہیں جنہیں یاد رکھ کر اس دوا کو کبھی نہیں بھلایا جا سکتا؟ آئیے دیکھتے ہیں۔ یہ وہ عام محرکات ہیں جن کے بعد اکثر ایگیرکس کی ضرورت پڑتی ہے، خاص طور پر جنسی زیادتی، شراب نوشی اور طویل ذہنی مشقت کے بعد پیدا ہونے والی اعصابی کمزوری اور جھٹکوں کے لیے اسے ضرور یاد رکھنا چاہیے۔ یہ ایک اہم سوال ہے، وہ کون سی کلینکل صورتحال ہیں جہاں ایگیرکس کا خیال نہیں آتا لیکن وہ بہترین دوا ثابت ہو سکتی ہے؟ تو پچھلے سوال کا جواب یہ ہے۔ ان نکات کو ذہن میں رکھیں، اس کا فارمولا یاد رکھیں: پھڑپھڑاہٹ، کپ کپی اور ٹھنڈی چیزیں۔ اسے ان بچوں کے لیے سوچیں جو ذہنی سستی کی وجہ سے دیر سے چلتے اور بولتے ہیں، اور خاص طور پر ان کوریا کے مریضوں میں جہاں نیند میں تمام حرکات رک جاتی ہیں۔ یہ ایک یقینی علامت ہے۔ ہم اس تجزیے کا اختتام ایک تقابلی متیریا میڈیکا کے ساتھ کریں گے، کیونکہ کسی بھی دوا کو مکمل طور پر سمجھنے کے لیے اس کا دوسری ملتی جلتی دواؤں سے فرق جاننا انتہائی ضروری ہے۔ صحیح دوا کا انتخاب ان باریک فرقوں کو سمجھنے پر ہی منحصر ہے۔ مثال کے طور پر، ٹیرنٹولا میں بھی کوریا ہے، لیکن اس کی حرکات ردمک ہوتی ہیں اور موسیقی سے بہتر ہوتی ہیں۔ ایگیرکس کی حرکات بے ترتیب ہیں اور نیند میں رک جاتی ہیں۔ اسی طرح بیلاڈونا کا ڈیلیریم دماغ میں خون کے شدید اجتماع کی وجہ سے ہے، جبکہ ایگیرکس کا نشے کی وجہ سے۔ یہ فرق جاننا بہت ضروری ہے۔ بچوں کی نشوونما میں تاخیر کے لیے یہ ایک بہت ہی عملی موازنہ ہے۔ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ تاخیر کی اصل وجہ کیا ہے۔ ایگیرکس میں وجہ ذہنی سستی ہے، کلکیریا کارب میں وجہ ہڈیوں کی کمزوری ہے، اور نیٹرم میور میں اکثر اس کے پیچھے کوئی جذباتی صدمہ یا غم ہوتا ہے۔ وجہ سمجھنے سے دوا کا انتخاب آسان ہو جاتا ہے۔ آخر میں یہ کچھ مزید متعلقہ دوائیں ہیں۔ یہ جاننا مفید ہے کہ کون سی دوائیں اس کے بعد اچھا کام کرتی ہیں یا کون سی اس کی تکمیل کرتی ہیں، جیسے کہ کلکیریا کارب اکثر ایگیرکس کے کام کو مکمل کرتی ہے، خاص طور پر جب آئینی کمزوری گہری ہو۔ تو آخر میں یہ سوال اپنے ذہن میں رکھیں: جب اگلی بار کوئی ایسا مریض سامنے آئے جس میں اعصابی جوش ہو، شدید سردی کا احساس ہو اور جس کی تمام بے چین حرکات نیند میں مکمل طور پر رک جائیں، تو کیا ایگیرکس تشخیص کے لیے اولین دواؤں میں شامل ہوگی؟ اس اہم دوا پر غور کرنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ Professor Dr. Rafat Hashmi is a distinguished homeopathic physician, educator, and researcher with over 4 decades of clinical and teaching experience. He is widely respected for his deep command of materia medica, repertory, and constitutional prescribing, combined with a practical, patient-centered approach. Dr. Hashmi has dedicated his career to training generations of homeopathic doctors, blending classical principles with modern clinical insight. He is also known for his innovative work in digital homeopathy, developing educational content, clinical tools, and AI-assisted systems to enhance remedy selection and case analysis. With a strong commitment to ethical practice and lifelong learning, Professor Dr. Rafat Hashmi continues to guide, inspire, and elevate the standards of homeopathic education and patient care.